नाज़रीन, आज हम आपके साथ मौत से पहले ज़ाहिर होने वाली चंद निशानियों के बारे में बात करेंगे। ये निशानियाँ वो निशानियाँ हैं जिनके बारे में कुरान मजीद में और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया है। ये निशानियाँ हर इंसान के सामने आती हैं, चाहे इंसान मोमिन हो या काफिर। एक एक कर ये निशानियाँ मौत आने से पहले ज़ाहिर होती हैं। आज हम इसी वीडियो में जानेंगे। ये छोटी सी वीडियो है, मैं आपके साथ इसमें सारी डिटेल्स शेयर करूँगी। मेरे चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिख के हार्ट ज़रूर लगाइएगा। मैं आपके साथ मुकम्मल वीडियो शेयर करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि वस्हाबी बिअददि मा फी जमील कुरानी हरफा हरफा व बिअददि कुल्ली खैरन हरफा हरफा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल औलाद पर लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो, जो हम तक अल्लाह ताला का कलाम लेकर आए और ऐसी ऐसी बात वो हमारे तक लेकर आए कि हम उन बातों को आने वाली नस्लों तक पहुँचाएँ। और अगर हमारी मौत का वक़्त हमारे करीब आए तो हम अपनी मौत से पहले अपनी तैयारी करके रखें कि अल्लाह तबारक व तआला मौत के वक़्त पर सख्ती ना करे। दरअसल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो बुलंद और पाक शख्सियत हैं जिनको अल्लाह ताला ने इतना मुकाम दिया कि अल्लाह ताला ने उनकी पैदाइश से पहले ही उनका नाम अपने अर्श पर अपने साथ लिख दिया, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने इस दुनिया में रहमतुल लिल आलमीन बना के भेजा। वो सिर्फ़ इंसान के लिए ही रहमतुल लिल आलमीन नहीं, बल्कि वो सारी दुनिया के लिए, जिंद परिंद इंसान फरिश्ते सबके लिए ही वो रहमतुल लिल आलमीन है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें वो बात बताई, हर एक बुरी चीज़ से मना किया, हत्ता तक कि अपनी नस्ल यानी अपनी बेटी हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह और उनसे उनकी औलाद थी, उनको भी यही हुक्म दिया कि अल्लाह की राह के लिए कुर्बान हो जाना है, हमें रोज़े आखिरत तक के लिए सब्र करना है। और हमें भी यही सिखाया, अगर वो सब्र ना करते तो आज शायद हमें भी कोई हिम्मत ना होती। आज मैं आपके साथ मौत की चंद ऐसे निशानों के बारे में बात करने जा रही हूँ जिनके बारे में आप सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। क्योंकि नाज़रीन, मौत एक ऐसी दिन है, मौत एक ऐसी चीज़ है जिसका एक इंसान नाम सुने तो वो कांप जाता है। सोचे जिस वक़्त वो एक इंसान के सामने आ गई तो उसका क्या बनेगा। क्योंकि नाज़रीन, चाहे मोमिन हो या काफिर हो, मौत हर किसी को आनी है। अल्लाह ने मौत का हुक्म सिर्फ़ इंसानों पर ही वाजिब नहीं किया, या मौत सिर्फ़ इंसानों को ही नहीं आती, बल्कि जिंद परिंद फरिश्ते सबको मौत आएगी, सबको मौत। नाज़रीन, मौत वो सबसे खौफनाक चीज़ है जिसका नाम सुन के इंसान को डर लगता है। क्योंकि नाज़रीन, आप देखें, एकदम मर जाना, अच्छी खासी खुशी भरी ज़िंदगी हम गुजार रहे हैं, एकदम हमारी मौत हमारे सामने आ गई और आज हमें पता भी नहीं कि हम एक छोटी सी जगह पर जा रहे हैं, वो जगह जहाँ करवट लेने की भी जगह नहीं है। इसीलिए अल्लाह को राज़ी करें, अल्लाह को मनाएं कि आपकी वो तंग जगह भी आपके लिए जन्नत का बाग बन जाए। कहा है ना अल्लाह ने कुरान में कि तुम ऐसे अमाल करो कि मैं तुम्हारी कब्र को तुम्हारे लिए खुशहादा कर दूँगा, मैं तुम्हारी कब्र को तुम्हारे लिए सुकून बना दूँगा। जिस कब्र में तुमने आना है मेरे पास, जिस मिट्टी से मैंने तुम्हें बनाया उसी में तुमने घुलना है, उसी में ही तुमने आना है। तो अपने अमाल को अल्लाह के लिए, अपने अल्लाह के लिए इतना प्यारा बना लो कि तुम जिस कब्र में जाने को डरते हो उसमें जाने के लिए तुम खुशी महसूस करो कि मुझे किसी का डर नहीं, मुझे मेरे अल्लाह से बड़ी मोहब्बत है। मैंने अपने अल्लाह से लव लगाया, अपने अल्लाह से दिल लगाया, मेरी कब्र भी मेरे लिए जन्नत है। अल्लाह तुम्हारे लिए उस कब्र को खुशहादा बाग बना देंगे, जन्नत बना देंगे। फिर कब्र भी जन्नत होगी, पुल सिरात भी जन्नत होगी, मैदान हशर भी जन्नत होगा और जन्नत भी जन्नत होगी। सुभान अल्लाह। आप इस वीडियो को दूसरों तक भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। नाज़रीन, कुरान मजीद की एक सूरत में अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते हैं कि बेशक जिन लोगों ने कहा कि वो हमारा अल्लाह हमारा रब है और उस बात पर आखिरी सांस तक कायम रहे, तो उनके ऊपर रहमत के फरिश्ते नाजिल किए जाएंगे और वो उनसे कहेंगे कि ए शख्स, ना डर और ना गम कर, तेरे रब ने तुझसे जिस जन्नत का वादा किया था आज तू उसमें दाखिल किया जाएगा। तेरे रब ने तुझसे जिस जन्नत का वादा किया था
آج وہ تیرے لیے تیار ہے۔ یعنی ایک نیک انسان، ایک نیک روح جس نے ساری عمر اپنے اللہ کو یاد کیا، اپنے کاموں کو بھی دیکھا اور ان کے ساتھ اپنے اللہ کی عبادت کرتا رہا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں اس کی پیدائش سے پہلے اس کو یہ فرمان بتا رہے ہیں کہ اے اطمینان والی روح، تو خوش ہو جا، تیرے رب نے تجھ سے جس جنت کا وعدہ کیا تھا آج تجھے اس میں داخل کیا جائے گا، کیونکہ تو اس بات پر قائم رہا، تو نے مجھ پہ بنا دیکھے ایمان رکھا کہ میں ہی تیرا رب ہوں اور تو نے آخرت میں اس سے ملنا ہے۔ سبحان اللہ۔ اور ناظرین، قرآن کہتا ہے کہ کاش تو دیکھے کہ جب ظالم موت کی سختی میں ہوتا ہے اور فرشتے اس شخص کو اپنے ہاتھ بڑھا کر کہتے ہیں اب اپنی جان نکال، آج تمہیں یہ ذلت کا عذاب دیا جائے گا۔ یعنی ناظرین، یہ ان لوگوں کے لیے ہے جنہوں نے اپنے اللہ تبارک و تعالیٰ کو جانتے ہوئے مانتے ہوئے بھی گمراہی کا راستہ اختیار کیا اور اسلام پر مطمئن تھے مگر اس پر عمل نہ کیا۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود فرمایا ہے کہ ہر گناہ کی سزا ملے گی۔ تم نے مجھے دیکھا، مجھے جانتے تھے کہ تمہارا رب میں ہوں، تم یہ قرآن پڑھتے تھے، تمہیں سب چیزوں کا علم تھا، مگر پھر بھی تم نے اپنے نماز کو نظر انداز کیا، پھر بھی تم نے روزہ کو نظر انداز کیا، زکوٰۃ کو نظر انداز کیا، فقیروں کو دینے کا نظر انداز کیا، تو پھر بتاؤ کہ اب تمہارا رب تمہیں یہ سزا کیوں نہ دے، یہ ذلت کا عذاب کیوں نہ دے؟ اب اس کے لیے تم خوب تیار رہو کہ جہنم تمہارے لیے تیار ہے۔ ناظرین، اللہ تبارک و تعالیٰ کافروں کو تو اتنی بری سزا دے گا کہ آپ تصور میں نہیں کر سکتے، سوچ بھی نہیں سکتے۔ اللہ نے قرآن مجید میں سخت سے سخت عذاب کے بارے میں فرمایا ہے، مگر چند عذاب ایسے ہیں جس کے بارے میں اللہ نے کچھ نہیں بتایا۔ ناظرین، سب کچھ نہیں بتایا، وہ اس کے علم میں ہے۔ کیا قیامت کے دن کا علم قرآن میں ہے؟ نہیں ہے، قیامت کے دن کا علم نہیں ہے، مگر اس کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ وہ کس دن آئے گی، لیکن یہ علم ضرور ہے کہ کیسے آئے گی۔ ٹھیک ہے، موت کا بھی یہ علم نہیں ہے کہ کس دن آئے گی، یہ علم ضرور ہے لیکن کیسے آئے گی۔ تو ناظرین، اللہ کے لیے اللہ کو اپنا وقت دیں، اس کے لیے وقت دیں، وقت نکالیں، یہ زندگی کچھ نہیں ہے۔ ناظرین، جب آپ دیکھتے ہیں کہ روح نکالی جاتی ہے نا تو میت کی آنکھیں اوپر چلی جاتی ہیں، تو ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ میت کی آنکھیں اوپر کھلی ہوئی کیوں ہیں؟ یہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ میت کی آنکھیں روح نکالتے وقت اس کے پیچھے چلی جاتی ہیں۔ ناظرین، کبھی آپ دیکھتے ہیں کہ جب آپ کسی میت کے پاس جاتے ہیں، کسی جنازے میں شریک ہوتے ہیں، تو اس شخص کی آنکھیں کھلی ہوتی ہیں، تو آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ اس لیے کھلی ہیں کہ یہ اس کی روح اس کے پیچھے چلی گئی، یعنی موت کے پیچھے چلی گئی۔ آپ یہ سمجھ رہے ہیں کیونکہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں۔ ناظرین، حدیث مبارکہ میں ذکر ہے کہ میت کی روح اس کی پیشانی کے پیچھے سے نکالی جاتی ہے، یعنی نیک انسان کی روح آسانی سے نکالی جاتی ہے، اور جب وہ نکالی جاتی ہے تو اس طرح پتہ چلتا ہے کہ اس کے ماتھے پہ ہلکا سا پسینہ ظاہر ہو جاتا ہے۔ ناظرین، قرآن فرماتا ہے کہ موت کی سختی وقت کے ساتھ ہے اور حق پر ہے۔ جس دن یہ تیرے سامنے آئے گی تو یہ کہے گی کہ آج یہ تیرے سامنے ہے اور تو اس سے بھاگتا تھا اور ڈرتا تھا۔ ناظرین، موت کے ساتھ یہ تین چیزیں ظاہر ہوتی ہیں۔ ناظرین، جس انسان کو موت آتی ہے اس انسان کے ساتھ صرف ایک چیز ہی جاتی ہے، نہ رشتہ دار نہ مال، کیونکہ جب وہ اس دنیا سے جاتا ہے نا تب اس کے ساتھ صرف اس کے اعمال رہ جاتے ہیں۔ وہ اپنا وقت ضائع کرتا تھا، اپنے اللہ کو وقت نہیں دیتا تھا۔ اس سے یہی پتہ چلتا ہے ناظرین کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جب ہم نے جانا ہے نا، جس کے پاس سے ہم نہ کچھ لے کے آئے تھے نہ کچھ بن کر آئے تھے، ہم صرف ایک ہی چیز لے کر آئے تھے، اپنا اعمال نامہ، جو ہم نے آج بھر کر اپنے اللہ کے پاس لے کے جانا ہے، یا اچھائی میں یا گناہ میں۔ اب یہ ہم پر ڈیپینڈنٹ ہے کہ ہم اپنے اللہ کے ساتھ کیسے وقت گزارتے ہیں۔ بہتر ہے ناظرین، ہمیں اپنے اللہ تعالیٰ کے ساتھ اچھا وقت گزارنا چاہیے، اسے یاد کرنا چاہیے، ہر پل اس کو دینا چاہیے تاکہ وہ ہم سے راضی ہو جائے۔ اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔